अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप 2023 का अहवाल बताने के लिए बुर्ज मीज़ान वालों के लिए लिब्रा वाले ज़रा तैयारी पकड़ लें, क्योंकि इस साल इनकी सेहत में बेहतरी, माली अमूर में अहम तब्दीलियाँ होने का सिलसिला शुरू हो चुका। रवायत पसंदी से हट के आप तजर्बात करने की तरफ माइल होंगे। बड़ी खबर मोहब्बत के हवाले से सामने आएगी। रोमानवी मामलात में बेहतरियाँ, नई दोस्तियाँ और समाजी सरगर्मियों का दौरा करियर से मुतमईन रहेंगे, खासे सेटिस्फाइड होंगे आप। लेकिन आपकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी तरजीह जो है वो आपकी समाजी और रोमानवी ज़िंदगी रहेगी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप मौजूदा साल 2023 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और अब सिलसिला शुरू होगा बुर्ज मीज़ान वालों का, लिब्रा। लिब्रा वालों के लिए सबसे अच्छी चीज़ जो है इस साल उनकी सेहत में खासी बेहतरी नज़र आ रही है। प्लूटो पिछले 20 साल से ज़ायद अरसा से आप पर मुखालफाना जो नज़रात डाल रहा था, और अब रफ्ता रफ्ता उसकी जो नज़रात हैं वो पॉजिटिव होना शुरू हो जाएंगी। आप पे उसके असरात जो हैं वो पॉजिटिव रहेंगे। लेकिन ये जो अमल है, ये प्रोसेस सारा तकरीबन 2 साल में मुकम्मल होगा और ये ग्रेजुअली आगे बढ़ता चला जाएगा। इस साल और अगले साल ये बुरजद्दी और बुरदलो यानी मुखालफत और मुआवनत के चक्कर में रहेगा, पॉजिटिव माइनस दोनों तरफ से, और इन दोनों के दरमियान में चक्कर लगाता रहेगा। मुश्तरी की तरफ से मिलने वाली मुखालफना नज़रात का सिलसिला 17 मई के बाद बंद हो जाएगा और साल के आखिर में सिर्फ एक बड़ा तवील मुद्दती सियारा जो है वो आपकी मुखालफत में बाकी रह जाएगा। 2 बुर्जों में प्लूटो की आमदरफ्त से भी इशारा मिलता है कि आपके माली अमूर में अहम तब्दीलियाँ होने का सिलसिला शुरू हो चुका। आप रवायत पसंदी से हट कर जो तजर्बात करने की तरफ माइल होंगे। इस साल की बड़ी खबर जो है वो मोहब्बत के हवाले से सामने आएगी। मुश्तरी 17 मई तक आपके मोहब्बत के घर में होगा। इससे पता चलता है कि रोमानवी उमूर में कोई बड़ी जो है बात या बड़ी तब्दीली, बड़ा फ़ैसला, बड़ा अहम मौका सामने आ सकता है या देखने को मिल सकता है। ख़ुसूसन कुंवारों के लिए, गैर शादीशुदा अफराद के लिए ये ज़्यादा अहमियत का हामिल होगा। नए दोस्त भी ज़िंदगी में दाखिल होंगे, हल्का अहबाब में वुसअत भी आएगी। आने वाले सालों में खुशकुन समाजी और रोमानवी मसरूफियात का दौरा रहेगा। बहुत ज़रूरी है इस बात को याद रखना। आपका छठा यानी सेहत और काम का घर कई सालों से कुव्वत में है। गुज़श्ता साल तो ये भरपूर कुव्वत में था और इस साल भी यही कैफियत जारी रहेगी। ज़ुहल 8 मार्च को इस घर में आ जाएगा और अगले 2.5 साल यहाँ मुकीम रहेगा। नेपच्यून पहले से यहाँ मौजूद है। इन दोनों नज़रात का मतलब है कि आप अपनी सेहत पर भरपूर तवज्जो देंगे और इसके अलावा रोज़गार के मौके भी आपको कसरत से मुयस्सर होंगे। यूरेनस पिछले कई सालों से आपके 8वें यानी तजदीद नौ और हयात नौ मामलात को नए सिरे से चलाना, पुरानों को ख़त्म करना और नए से नए सिलसिले जो है उनका आगाज़ करना और अपने आप को आगे पुश करना, बढ़ाना, उसके लिए ये सिलसिला जारी रहेगा। मज़ीद चंद साल अभी इस काम में आपको और मिल सकेंगे। इसके नतीजे में आप जो जिनसी मामलात में उनमें तजर्बात करने की तरफ भी माइल हो सकते हैं। कुछ चीज़ें अगर कुछ नेगेटिव हैं आपके अंदर तो उनसे आप बिल्कुल अपने आप को अलग भी कर सकते हैं और रवायती तरीके छोड़ के आप वो कुछ भी आजमाने की कोशिश कर सकते हैं जो ज़ाती सतह पर आपको जो है पुरस्कून कर सकता है, मुतमईन कर सकता है। इंसान जो है देखने में तो बहुत हद तक एक जैसे ही होते हैं, लेकिन किसी न किसी एतबार से हर इंसान में कोई ना कोई खूबी ज़रूर होती है। इसी तरह आप अपने जिस्म के हवाले से अपनी इनफरादियत का सिरा जो है वो ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, यानी कोशिश कर रहे हैं कि अब वो चीज़, वो क्लियो आपको मिल जाए जो आपको इनफरादी तौर पर दूसरों से ज़्यादा नुमायाँ और मुमताज़ कर सके। और इसके साथ अगर आपके जीवन साथी की बात की जाए तो चूँकि अपने माली मामलात में आप नित नए तजर्बात कर रहे हैं और यही चीज़ आपका जो पार्टनर है, लाइफ पार्टनर, वो भी कर सकेगा। इस साल 17 मई को जब मुश्तरी आपके 8वें घर में होगा तो आपके जीवन साथी को अपने तजर्बात का खुशकुन समर देखने को मिलेगा, यानी उसको फ्रूटफुल रिज़ल्ट जो है ना उसके सामने आ सकेंगे और इसकी खुशहाली में नुमायाँ इजाफा हो सकेगा। और अगर आप गैर शादीशुदा हैं तो समझ लीजिए कि ये मामलात आपके बहन भाइयों के साथ तो ज़रा कम होंगे, लेकिन आपके वालिदैन के साथ जो जिन पे बेस कर रहे हैं आप, जो आपकी ज़िंदगी का मेन जो इस वक्त
سلسلہ ہیں جن کی وجہ سے سارا سلسلہ چل رہا ہے آپ کی زندگی کا، گھر کا، تو ان کی زندگی میں بہت ساری تبدیلیاں آپ کے سامنے آئیں گی اور خاصی پازیٹیو آئیں گی۔ اب بات کر لیں گے جو ہے صحت کی، آپ کے ہیلتھ جو معاملات ہیں اس کے، تو اس سال میں چونکہ گریجولی آپ کی صحت میں بہتری نظر آئے گی اور اگلا سال اس سے بھی بہتر ہوگا۔ یعنی اگر کوئی پرابلم تھی، کوئی مسئلہ تھا آپ کے ساتھ پچھلے کچھ عرصہ سے یا کافی عرصے سے چل رہا، تو یقیناً اس کو اوور کم کریں گے۔ آپ کو طریقہ کار ایسے مل جائیں گے، ایسے مشاورت ہو جائے گی آپ کی، یا آپ کے ساتھی ایسے آ جائیں گے، کوئی طریقہ علاج یا طریقہ کار ایسا آپ اڈاپٹ کر لیں گے جس کی وجہ سے یہ چیزیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ کم ہوتی چلی جائیں گی، اور آپ کی چونکہ صحت اور توانائی یہ کبھی بھی آئیڈیل تو نہیں رہی تھی، لیکن اس سال میں بھی شاید کچھ مواقع، ایک دو مواقع جب آپ کے سٹار جو ہے نا پراپر فیور نہیں کر رہے ہوں گے، ڈائریکشن چینج ہوگی ان کی یا ہاؤس چینج ہوں گے، تو اس میں تھوڑی سی حالت خراب بھی ہوگی، تشویشناک بھی ہو سکتی ہے، لیکن یہ وقتی ہوگا، تھوڑے سے ٹائم پیریڈ کے لیے۔ جیسے ہی یہ اسٹار اپنا جو ہے نا وہ سفر جاری کریں گے، اب اس جگہ سے آگے موو ہو جائیں گے، تو یہ کیفیت بھی ختم ہو جائے گی۔ صحت کے معاملے میں آج کل وقت آپ پر بہت مہربان ہے، طویل مدتی سیارے آپ پر ساتھ نظرات ڈال رہے ہیں، اور ان نظرات میں دن بدن بہتری آ رہی ہے، اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ آپ کی صحت اگرچہ اچھی ہے لیکن اسے مزید بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے آپ کو اپنے جسم کے، اپنی باڈی کے کون کون سے حصوں پر خاص طور پر توجہ دینا ہوگی، یا ذائچہ کے مطابق، اس سال کے ذائچہ کے مطابق جو ہے کون کون سے حصے کمزور نظر آ رہے ہیں، زیادہ جو ہے نا وہ قابل توجہ ہیں، تو اس کا ذکر میں آپ کے سامنے سٹیپ بائی سٹیپ کرتا ہوں۔ سب سے پہلے گردے اور کلے، یہ آپ کے صحت میں ہمیشہ اہم کردار ادا کرتے ہیں چونکہ آپ کا برج ان پر حکمرانی کرتا ہے۔ کلوں کا باقاعدگی سے مساج نہ صرف گردوں بلکہ جسم کے زیریں حصہ جو لوور پورشن ہے آپ کے باڈی کا، اس کو زیادہ ریلیکس کر سکتا ہے، زیادہ اسٹرینتھن کر سکتا ہے، آپ کو زیادہ ایکٹیو بنانے میں یہ اہم کردار ادا کر سکتے ہیں، اس لیے ان کا خاص خیال رکھیے گا۔ اس کے بعد آ جائیں گے آپ کے پاؤں۔ اس سال کے لیے یہ آپ کی صحت کا یہ بھی ایک اہم حصہ ہے۔ آپ کی صحت کا جو اسٹار ہے نیپچون، ان کا حکمران ہے۔ نیپچون ایک طویل عرصہ سے آپ کے چھٹے گھر میں مقیم ہے، جس کی وجہ سے ان کی اہمیت میں اور بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ پیروں کا مساج آپ کے روزمرہ معمول کا حصہ ہونا چاہیے، اس سے نہ صرف پیروں کو بلکہ پورے جسم کو تقویت حاصل ہوگی۔ اور یہ ہوتا ہے اکثر ورکنگ جو بھی لوگ ہیں، میل اور فیمیل، اگر رات کو موسم کے مطابق وہ اگر پاؤں دھو کے جب خشک کر لیتے ہیں تو سرسوں کا تیل لگا کے اگر اپنے پاؤں کی تلووں پہ لگا لیں، اور تاکہ کچھ دیر وہ جذب ہو جائے، اور باقی بے شک صاف کر لیں، تو صبح آپ دیکھیے گا کہ آپ خاص سے ریلیکس ہوں گے۔ آپ کا نروس سسٹم بہت زیادہ جو ہے وہ آپ کے لیے تقویت کا باعث بنے گا، آپ زیادہ ایکٹیو فیل کریں گے۔ اس کے بعد آ جائے گی ریڑھ کی ہڈی، گھٹنے، ہڈیاں، دانت اور جلد۔ یہ ساری ایک کمپاؤنڈ سا بن جائے گا، لیکن یہ دوسرے تیسرے درجے پہ آپ کے لیے آئے گا، ان کی کیئر بھی کرنا ہوگی، لیکن 8 مارچ کے بعد ان کی اہمیت میں اضافہ ہوگا۔ 8 مارچ تک تو آپ گزارا کر سکتے ہیں، چلتا رہے گا، لیکن اس کے بعد آپ کو اپنی روٹین چینج کرنا پڑے گی۔ یہ کیفیت اگلے 2.5 سال تک برقرار رہے گی۔ کمر اور گھٹنوں کا مساج تو آپ کو باقاعدگی سے کرنا ہوگا، ورنہ ہو سکتا ہے کہ بہت سارے لوگ اس کے اثرات ایسے محسوس کریں کہ جی پین ہو رہی ہے، تکلیف ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ کسی پیشہ ور ماہر یا ڈاکٹر یا فزیوتھراپسٹ سے رابطہ قائم کرنا بھی آپ کے لیے مفید ہوگا۔ ریڑھ کی ہڈی کی الائنمنٹ درست رہنی چاہیے۔ اگر آپ بیٹھ کے کام کر رہے ہیں، اب جیسے میں تھوڑا سا یہ دیکھیں جھک کے بیٹھا ہوں، تو اس لیے کہ یہ میں اپنے آپ کو تھوڑا سا سکون فیل کر رہا ہوں، اپنے آپ کو ریلیکس فیل کر رہا ہوں۔ اگر میں اس طرح پیچھے اکڑ کے بیٹھوں گا تو شاید تھوڑی دیر کے بعد مجھے تکلیف شروع ہو جائے۔ تو یہ بھی ایک سٹائل ہے یا ایک انداز میں نے اپنایا اپنے آپ کو تھوڑا ریلیکس کرنے کے لیے، چونکہ وزن جو ہے میرا یہاں آیا ہوا ہے۔ تو آپ اس بات سے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کو بھی تھوڑا سا ایسے معاملات کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ یوگا یا اگر دیگر ایسی کچھ ایکسرسائزز ہیں جو آپ کے لیے خاصی سود مند ثابت ہو سکتی ہیں۔ دھوپ میں نکلنے سے پہلے آپ کو کوئی جیسے سن سکرین، کوئی بھی لوشن، ٹیوب، کوئی اور بھی اس کا سلسلہ جو ہو سکتا ہے وہ ضرور اپنائیے گا، تاکہ آپ کی جلد جو ہے وہ محفوظ اور خاص طور پہ چہرے کی جلد محفوظ رہ سکے۔ دانتوں کی صحت و صفائی کا ہمیشہ خیال رکھیے گا۔ پہلے بھی آپ بڑا کیئرفل رہتے ہیں، لیکن اب ذرا تھوڑا سا مزید
کیئرفل رہیے گا. اور اگر آپ کو 19-20 کوئی فیلنگ آتی ہوں دانتوں کے معاملے میں، مسوڑے کے یا منہ کے اندر سے کچھ معاملات ہوں، تو اپنے ڈینٹسٹ کے پاس جو ہے نا وہ پراپر آپ وزٹ رکھیے گا ریگولر، مہینے 15 دن کے بعد، 2 مہینے کے بعد، تاکہ اور اس کے علاوہ آپ کو اپنی خوراک میں جو بھی ڈائٹ لے رہے ہیں اس میں کیلشیم کی جو مقدار بڑھانا ہوگی تاکہ آپ کی ہڈیاں مضبوط رہ سکیں، چونکہ آپ کو یہ بھی پرابلم آ سکتا ہے. نیپچون آپ کی چونکہ صحت کا اسٹار ہے، اس لیے روحانی علاج معالجہ بھی آپ کے لیے ہمیشہ مفید ثابت ہو سکتا ہے. ویسے بھی آپ کا یقین ہے، آپ کی سکس سینس تو بہت ہی اسٹرانگ ہے، آپ کو بیفور ٹائم انٹیمیٹ بھی کر دیتی ہے، بہت ساری چیزیں آپ کے سامنے لے آتی ہے. ایک الارمنگ پوزیشن ہوتی ہے جب آپ کا ذہن کھڑا ہوتا ہے کہ نہیں مجھے یہ کرنا ہے، یہ پڑھ لینا چاہیے، اللہ کو ایسے یاد کر لینا چاہیے. یہ روحانی معاملات ہیں سارے، اور آپ اس طرف خاصا متوجہ بھی رہتے ہیں. تو آج کل تو اس کی اہمیت میں اور بھی اضافہ ہو چکا، آپ کے معمولات میں بھی ایسی کچھ تبدیلیاں آ چکی ہوں گی. روحانی علاج معالجہ جو آپ کے لیے معجزہ نواز ثابت ہوتا ہے، آپ کی روح آپ کے جسم کے ذریعے، آپ کے ذہن کے ذریعے آپ کے جسم کو پوری طرح کنٹرول کرتی ہے. طبیعت میں گراوٹ محسوس ہوتی ہے تو آپ کو کسی روحانی معالج سے رابطہ کرنا چاہیے. خود سے آپ اگر اپنا پرسنل تھراپی کر سکتے ہیں، اسپرچل کوئی بھی تھراپی، کوئی ایسا ورد وظیفہ، کوئی ایسی دعا جو آپ کو یاد ہو، پڑھ کے اگر آپ اس کو عمل کریں گے تو آپ کو فائدہ ہو سکے گا. اس کے علاوہ اس موضوع پر اپنی معلومات میں زیادہ سے زیادہ اضافہ کیجیے گا، کتابیں پڑھنے اور صاحب علم افراد سے گفتگو کیجیے گا. یقینی طور پر جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ لگ رہے ہیں ایسے کہ آپ کی صحت کے مسائل کبھی بھی وہ نہیں ہوتے جو بظاہر نظر آتے ہیں. اب ظاہر آپ کو پین ہو رہی ہے، کوئی اور پرابلم آ رہی ہے، تو اس کی اصل وجہ کچھ اور ہوتی ہے. بیماری قدرت کی طرف سے نہیں آتی بلکہ ہماری اپنی حرکتوں کا نتیجہ ہوتی ہے. جیسے اوور ڈائٹنگ کر کے پھر پیٹ میں درد ہوگی تو اللہ کی طرف سے آگی نہیں، ایسا نہیں، آپ نے کنٹرول نہیں کیا. اور اسی طرح باقی چیزیں بھی ہیں کہ آپ زیادہ محنت کرتے ہیں تو ایک لمٹ ہوتی ہے ہر انسان کی، آپ کی باڈی کی بھی ایک لمٹ ہے، اس حد تک رکھیے گا، ورنہ ایگزرشن زیادہ ہونے کی وجہ سے آپ کا کام خراب ہو جائے گا. لیکن اگر آپ کو جب ایسے معاملات آتے ہیں تو قدرت کو آپ کی توجہ حاصل کرنا مطلوب ہوتا ہے، تو وہ اس بیماری کو بڑھنے کی اجازت دیتی ہے تاکہ آپ اللہ کی طرف رجوع کر لیں. اور جب آپ توجہ دیتے ہیں تو یہ مسئلہ بھی خود بخود غائب ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور یہ بھی اس کا ایک سلسلہ جو ہوتا ہے عبادات اور درود و وظائف ہوتے ہیں جو کہ آپ کے لیے بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں. اس سے محض آپ کو آخری دنیا کے یا دوسری دنیا کے فوائد ہی حاصل نہیں ہوں گے بلکہ آپ کی صحت پر بھی مثبت اثرات پڑے گا اور اس دنیا میں بھی آپ کو بہت سارے فوائد حاصل ہو سکیں گے. جی اب بات کریں گے لیبرا والوں کے کریئر کی. اس سال میں یعنی 2023 میں آپ کا کریئر یا اس کا عمومی سا احوال، جنرل باتیں ہیں یہ، چونکہ بیسک تو آپ کی جو چیز آئے گی جو آپ کی ذات تک ہوگا وہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ سے، ٹائم آف برتھ سے اور پلیس آف برتھ، یعنی کس شہر میں پیدا ہوئے، کتنے بج کے کتنے منٹ پہ، اور تاریخ کون سی تھی، تاریخ، مہینہ اور سال، یہ چیزیں. تو ان چیزوں کی وجہ سے ہی آپ کی بنیادی جو پیدائشی ذائچہ بنتا ہے. تو اس کے علاوہ 2023 کو اگر دیکھا جائے جو باقی سال کے مطابق ہے تو پھر کیا چیزیں سامنے آتی ہیں اس کا احوال ابھی آپ کے سامنے پیش کروں گا. آپ کا دولت کا جو گھر ہے اس سال جو ہے زیادہ پاورفل نہیں نظر آ رہا، جس کی وجہ سے یہ نہیں کہ گڑبڑ ہو جائے گی اور آپ فقرے ہو جائیں گے، نہیں ایسا بھی کچھ نہیں ہے، بلکہ آپ کے مالی معاملات جو ہیں معمول کے مطابق جو ہے نا وہ جاری رہیں گے، آگے بڑھتے رہیں گے، جو کہ آپ کے مالی امور میں اہم تبدیلیاں جو ہیں وہ ایک باقاعدہ پروسیس یا طریقہ کار کے مطابق ہی ہوں گی اور یقیناً ہوں گی، اس میں کوئی شک نہیں ہے، جس کا آغاز اسی سال ہوگا اور اس کی تکمیل لگ بھگ 2 سال کے اندر اندر، یعنی اس سال میں بھی اور اگلے سال میں بھی ہو سکے گی. آپ کے مالی امور کا جو سیارہ پلوٹو ہے آپ کے چوتھے گھر یعنی برج جدی سے نکل کر 5ویں گھر یعنی برج دلو میں داخل ہو جائے گا، اور یہ عمل جو میں نے جیسے ذکر کیا کہ 2 سال کم از کم یہ عمل مکمل ہونے میں لے گا. گزشتہ کئی سالوں سے پیسے کے معاملے میں آپ کا رویہ خاصا محتاط اور روایتی جو ہے نا وہ آپ نے طریقہ کار اختیار کیا ہوا تھا. آپ نے غیر ضروری جو ہے نا خطرات مول لینے سے گریز کیا ہوا تھا. اگر کوئی خطرہ مول بھی لیا تو آپ نے بڑی دیکھ بھال کر کے اور پورا حساب کتاب کر کے کیا ہوگا. زیادہ مواقع پر آپ کی مالی سوجھ بوجھ عمدگی سے کام کرتی رہتی ہے، مگر جب پلوٹو مختلف سیاروں کی مخالف نظرات کی زد میں آتا ہے یا رجت کا شکار ہوتا ہے تو پھر جو ہے آپ کا یہ معاملہ
वो गड़बड़ हो जाता है, थोड़ा सा वो सही फैसले नहीं कर पाते आप। पैसे के मामले में आपका रवैया दूर अंदेशी पर मबनी रहता है, ये बहुत बड़ी बात है, बहुत अच्छी बात है। आपने लेकिन पिछले कुछ अर्सा में आपने जो पैसा है वो बस कहेंगे रुपया करके या थोड़े थोड़े करके जमा किया, अच्छा किया। रातों रात अमीर होने वाली जो स्कीमें हैं, जल्दबाजी पर मबनी फ़ैसले थे माली अमूर में, उनसे आपने गुरेज़ किया। और लेकिन आपने जितना पैसा भी कमाया, बचाया या सेव किया, अपने पास रखा, वो आपने अपने घर और घर वालों पर खर्च किया, जबकि उनकी तरफ से भी आपको माली अमूर में सपोर्ट मिलती रही, खासी मदद जो है ना वो आपकी शामिल हार रही। आपने घर में काम करके भी पैसा कमाया, इसके मौके मिले होंगे। ये ज़रूरी कि सभी ने किया होगा, लेकिन जो अक्सर जो अहबाब हैं जिनको ये मौके मिले होंगे, उन्होंने ये काम किया होगा। और इसी वजह से आपके घर वालों के साथ ख़ानदानी जो रवाबत हैं आपके ख़ानदान के साथ, घर वालों के साथ, और उसकी वजह से भी आपकी आमदनी में इजाफ़ा हुआ होगा। अब जबकि प्लूटो जो है वो हाउस चेंज कर रहा है तो हालात ख़ास से मुख्तलिफ होंगे, याद रखिएगा। अब रूटीन से आपको हटना होगा। 5वें घर में उसकी आमद जो है माली उमूर में आपकी सोच और रवैयों में तब्दीली लाएगी। आप पैसा बचा कर रखने डेफिनेट जो है वो उसकी कोशिश तो करेंगे, लेकिन उसके साथ साथ ख़तरात भी मूल लेंगे, किस्मत को भी आजमाएंगे। दौलत बचाने के बजाय उससे लुत्फ़अंदोज़ होने को, उससे इंजॉय करने को आप तरजीह देंगे, फ़ायदा उठाएंगे कि कौन से ऐसा काम किया जाए जिससे आपको ऐसी चीज़ों पर, जैसे आप ऐसी चीज़ों पर रुपए पैसा खर्च करेंगे जिससे आपको खुशी हासिल हो, आपको पैसा कमाने में लुत्फ़ आएगा और कमाने के खुशकुन मौके भी मुयस्सर आ सकेंगे। और ये बहुत बड़ी बात है। अगर आप सरमायाकार हैं यानी इन्वेस्टर हैं, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, तो ऐसी सनतों या ऐसे शोबों की तरफ आपको माइल होना चाहिए जो नौजवानों की ज़रूरियात और दिलचस्पियों के हवाले से काम करती हैं। यानी बहुत सारे शोबे जो यंग जनरेशन जो है उनकी दिलचस्पी का सबब हैं इस वक्त, उस तरफ आपको तवज्जो देना होगा। आपको अपनी ज़िंदगी में शामिल बच्चों पर रुपया पैसा ज़्यादा खर्च करना होगा। आप में से बहुत से ऐसे होंगे जिन्हें अपने बच्चों की तरफ से माली मुआवलत मुयस्सर आ सकेगी, और कुछ को तो अपने बच्चों की तरफ से अच्छे कारोबारी आइडियाज़ भी मिल सकेंगे, जिसकी वजह से मज़ीद मेहनत करने और पैसा कमाने की कोशिश भी आप कर सकेंगे। बुर्ज दलों में प्लूटो की आमद जो है वो हाईटेक आलात और ऑनलाइन दुनिया से कमाने के हवाले से सूदमंद साबित हो सकेगी। और इस साल और अगले साल भी कभी आप जद्दी की तरफ मोहतात रहेंगे बुर्ज जद्दी के असरात की वजह से, और कभी दलों की तरफ से यानी इक्वेरियस के जो असरात हैं उनकी तरफ से बेफिक्रे नज़र आएंगे। ये आपको दोनों तरफ चलता रहेगा। आपका 10वां यानी करियर का घर जो इस साल कुव्वत में नहीं होगा, पावरफुल नहीं होगा, अमूमी तौर पर ये खाली रहेगा, मुस्तकिल नहीं रहेगा लेकिन अमूमी तौर पर, और सिर्फ मुख्तसर मुद्दती जो कलील मुद्दती सियारों का जो गुज़र यहाँ से होगा, यानी फॉर द टाइम बिंग कह लें, थोड़े अरसे के लिए जो आएंगे और ज़्यादा लंबा नहीं है, उनके असरात भी उसी तरह से थोड़े वक्त के लिए होंगे, आर्जी होंगे। 10वें घर की ये कैफियत पता देती है कि करियर के उमूर जो हैं वो जैसे हैं वैसे ही रहेंगे। हमारे नज़दीक तो ये अच्छी बात है इल्म के लिहाज से, क्योंकि इससे आप अपने करियर से बहसीत मजमूई जो है मुतमईन नज़र आएंगे और किसी बड़ी तब्दीली की ज़रूरत भी महसूस नहीं करेंगे, बल्कि जैसे मामला चल रहे हैं उनको चलाते रहेंगे। आपका करियर का स्टार जो है वो चूँकि कमर है, चाँद है, जो दीगर तमाम स्टार से कहीं ज़्यादा तेज़ रफ्तार है। दूसरे सियारे बहुत तेज़ भी चलें तो आपके ज़ायचे के तमाम बुर्जों और घरों से गुजरने में 1 साल लेते हैं, लेकिन चाँद ये फासला 1 महीने में तय कर जाता है। आपको पता है हर महीने चाँद जो निकलता है तो वो अपना सफ़र जारी रखता है, जैसे 28-29 दिन में आगे निकल जाता है। यही वजह है कि आपके करियर में हमेशा बहुत से मुख्तसर मुद्दती रुझानात नमूदार होते रहते हैं, जिनका इन्हिसार चाँद की उस वक्त की पोजीशन और उसे मिलने वाली नज़रात पर होता है। अमूमी तौर पर नए और मुकम्मल चाँद के अय्याम करियर के हवाले से बहुत अहमियत के हामिल होते हैं, ख़ासे इंपॉर्टेंट होते हैं। चाँद के पहले 14 अय्याम जो होते हैं, यानी पहले 14 दिन जो होते हैं चाँद निकलने से लेके, वो आपके लिए ख़ासे बेहतर और फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। इन अय्याम में करियर के हवाले से आपका जोश व जज्बा और आरज़ूमंदी मामूल से ज़्यादा होती है। 5 मई को लगने वाला चाँद ग्रहण आपके माली और पेशा वराना उमूर जो हैं उनमें अखाड़ पछाड़ पैदा कर सकता है। बी केयरफुल। और लेकिन अगर आप थोड़ी तवज्जो देंगे, अलर्ट रहेंगे, आप केयरफुल रहेंगे अपने मामलात में, तो यकीनन कोई नुकसान नहीं होगा, बल्कि आप बेहतरी की तरफ चलेंगे, बेहतरी का रास्ता निकाल लेंगे और उससे फ़ायदा भी उठा सकेंगे।
बात आ गई लिब्रा वालों के प्यार मोहब्बत जज्बात की, जबकि ये पहले वैसे तो ये बहुत ज़्यादा जज्बाती प्यार मोहब्बत के जो है ना खोगर होते हैं, और बिल्कुल लव बर्ड कहा जा सकता है इनको। तो इस साल की वैसे तो अगर देखा जाए सबसे बड़ी बात, प्रोमिनेंट चीज़ है, वो आएगी रोमानवी और आपके समाजी अमूर के हवाले से आपका ये साल जो नहायत भरपूर और खुशगवार रहेगा। इसलिए ये बात काबिल फ़हम मालूम होती है कि करियर और माली अमूर को आप वैसी तवज्जो और अहमियत नहीं देंगे जितनी कि अमूमन दिया करते हैं। इसकी वजह ये कि आपकी पहली तरजीह जो है आपकी समाजी ज़िंदगी, जो कि आपका पसंदीदा शोबा भी है सोशल वेलफेयर का, और रोमानवी ज़िंदगी होगी, यानी प्यार मोहब्बत और सोशल जो भी रिफॉर्मिंग के काम है, आप जिस तरफ से एक्टिव किया हुआ है, दूसरों के फलाह बहबूद के लिए आप मामला सोचते रहते हैं, या आपको ऐसे मामला मिलते हैं तो उनमें आप इंजॉय करेंगे। पैसे और कारोबार जैसे मामूली मामलात, यानी ये मैं ऐसे वो मजाक के मूड में कह रहा हूँ कि ये बड़े अहमियत के हामिल होते हैं, लेकिन आपके लिए शायद ये इस वक्त मामूली मामलात बन जाएंगे और आपके लिए उस हद तक जो दिलचस्पी के हामिल नहीं रहेंगे जैसे कि पहले थे। मुश्तरी इस साल आपके साथ में यानी मोहब्बत के घर से गुजर रहा है, जो कि वाज़े इशारा देता है कि इस साल आपके रोमानवी और माशरती मेल मिलाप के आफाक में वसअत आएगी, यानी बहुत सारे नए उफ़क़ पैदा होंगे, खुशियाँ मिलेंगी, किस्मत भी आपका साथ देगी। जिनकी ज़िंदगी में कोई नहीं, उनकी मुलाकात किसी ख़ास हस्ती से हो सकती है। शादी होने या दरीना ताल्लुक़ उस्तवार होने के कभी इम्कानात मौजूद है। कंवारे हों या शादीशुदा, सबकी समाजी मसरूफियत में नुमायाँ इजाफ़ा होगा। नए और अहम लोगों से आपकी मुलाकात होगी और इनमें से कई एक आपके अच्छे दोस्त भी बन जाएंगे। पहले से ज़्यादा समाजी तकरीबात में शिरकत करने के मौके मिलेंगे, और अगर मौके नहीं भी मिलेंगे तो आप ख़ुद से इसका अहतमाम कर सकेंगे, या ऐसा कोई ना कोई मौके बनाते रहेंगे कि जहां ऐसे सिलसिले सामने आते रहें और अपने आप को आप एक्टिव कर सकें। सातवें घर में मुश्तरी के क़याम की बदौलत आप गैर मुल्की अफराद की तरफ ज़्यादा माइल होंगे, यानी अब्रॉड में जो भी लोग हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि वो गैर ही हों, वो आपके अपने भी हो सकते हैं, रिश्तेदार भी हो सकते हैं, जानने वाले भी हो सकते हैं, बहन भाई भी हो सकते हैं। बहुत सारे ऐसे मामलात हो सकते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके एजुकेशनल जो मामलात हैं वो अब्रॉड से जुड़े हुए हैं, या उनके जो प्रोफेशनल जो एक्टिविटीज़ हैं उनका सिलसिला कुछ अब्रॉड से जुड़ता हो, तो उनके लिए ज़्यादा आसानी होगी। इसके अलावा ऐसे अफराद भी आपको जो है ना अट्रैक्ट कर सकेंगे जो कि तालीमी या मजहबी हवाले से कोई मुकाम रखते हों। मोहब्बत के मौके बैरून मुल्क या तालीमी मजहबी सरगर्मियों की अंजाम दही के दौरान भी मिल सकते हैं। आपको पढ़े लिखे लोगों की सोबत रास आएगी, और ये तो पुरानी बात नहीं है, बहुत बल्कि हकीकी बात है। आप ऐसे लोगों के साथ वक्त गुजारना पसंद करेंगे जिनसे आप कुछ